جو شخص بغیر کسی وجہ کے آپ سے اکتا جائے، آپ کو نظر انداز کرنے لگے یا آپ کی قدر نہ کرے تو دل شکستہ ہونے کے بجائے اللہ کا شکر ادا کرے، کیونکہ بعض اوقات اللہ ایسے لوگوں کا اصل کردار وقت سے پہلے آپ پر ظاہر کر دیتا ہے۔ یاد رکھیں، جو لوگ بے لوث محبت، خلوص اور وفاداری کی قدر نہیں کرتے، وہ اکثر ان نعمتوں کے حقیقی حقدار بھی نہیں ہوتے۔ جو رشتے اخلاص سے خالی ہوں، ان سے خاموشی سے آگے بڑھ جانا ہی اصل وقار ہے۔ الرحمن الرحیم الملک القدوس السلام المؤمن المهيمن العزيز الجبار المتكبر الخالق البارئ المصور الغفار القهار الوهاب الرزاق الفتاح العليم القابض الباسط الخافض الرافع المعز المذل السميع البصير الحكم العدل اللطيف الخبير الحليم العظيم الغفور الشكور العلي الكبير الحفيظ المقيم حسيب الجليل الكريم الرقيب المجيب الواسع الحكيم الودود المجيد الباعث الشهيد الحق الوكيل القوي المتين الولي الحميد المحصي المبدي المعيد المحيي المميت الحي القيوم الواجد الماجد الواحد الأحد الصمد القادر المقتدر المقدم المؤخر الأول الآخر الظاهر الباطن الوالي المتعال البر تواب المنتقم العفو الرؤوف مالك الملك ذو الجلال والإكرام المقسط الجامع الغني المغني المانع الضار النافع النور الهادي البديع الباقي مجبور ہو گیاں کہ میں زہرا دیا جایاں مجبور ہو گیاں کہ میں زہرا دیا جایاں اٹھ پہر بھراوا دیا لا شانت نایاں مجبور ہو گیا کہ میں زہرا دیا جایاں دربار چ پیشی ہیلی مولا دی دھیری دربار چ پیشی ہیلی۔ کسی نے ماں سے سوال کیا، اگر آپ کے قدموں سے جنت لے لی جائے اور آپ سے کہا جائے کہ کچھ اور مانگ لو تو آپ خدا سے کیا مانگو گی؟ تو امی نے بہت خوبصورت جواب دیا، میں اپنی اولاد کا نصیب اپنے ہاتھ سے لکھنے کا حق مانگوں گی، کیونکہ ان کی خوشی کے آگے میرے لیے ہر جنت چھوٹی ہے۔ سبحان اللہ۔ اللہ پاک سبھی ماں باپ کو لمبی عمر کے ساتھ صحت و تندرستی عطا فرمائے، آمین یا رب العالمین۔ کسی نے ماں تڑپتا ہے یہ دل میرا، برستی ہے میری آنکھیں، بلا لو اب مدینے میں خدا را یا رسول اللہ، خدا را یا رسول
अस्सलाम वालेकुम। मंगल की सुबह का आगाज करते हैं। ए रब्बे कायनात, हम तेरे पाक नाम से दिन की इब्तिदा करते हैं। या रब, हमारे दीन और दुनिया बेहतर फरमा और हमें हलाल रिज़्क कमाने की तौफीक अता फरमा। आमीन। गुलामी और सलामी सिर्फ उस परवरदिगार के आगे है, और बात रही दुनिया वालों की, दुनिया वालों के सामने ना कभी झुके हैं और ना कभी झुकेंगे। महकती है वो राहें जिनसे आका आप हैं गुजरे, मुझे भी उन गली कूचों, मुझे भी उन गली कूचों में रहने की जगह दीजिए। मेरे आका मदीने में मुझे भी मुझे अकेले में देखकर कभी लड़ने की हिम्मत मत करना। मैं तेरी पूरी नस्ल पलटने की ताकत रखता हूँ। हर इंसान चेहरा तो साफ रखता है जिस पर लोगों की नजर होती है, मगर दिल को साफ नहीं रखता जिस पर अल्लाह की नजर होती है। नंबर 2, जिस इंसान को गुस्सा ज्यादा आता है वह इंसान प्यार भी उतना ही ज्यादा करता है और उतना ही साफ दिल रखता है। नंबर 3, हर चीज महंगी हो गई है लेकिन माचिस आज भी 5 रुपए की है। याद रखें, आग लगाने वालों की कीमत कभी नहीं बढ़ती। नंबर 4, मतलबी रिश्ते कोयले की मानिंद होते हैं। जब कोयला गर्म होता है तो हाथ जलाता है और जब ठंडा होता है तो हाथ काला कर देता है। नंबर 5, दूसरों को गिराने के चक्कर में लोग आखिर खुद ही गिर जाते हैं लेकिन सबक फिर भी हासिल नहीं करते। जो तूने अल्लाह से लौ लगाई तो दिल में खौफे जवाल कैसा, कि जिसकी कश्ती को थाम ले वो तो डूबने का ख्याल कैसा। रहीम वो है, रहम भी उसका, अता भी उसकी, करम भी उसका। ये तेरी शोहरत, ये कामयाबी, तो उसमें तेरा कमाल कैसा। अल्लाह पर इतना यकीन रखो कि जो तुम्हें मिला नहीं वो तुम्हारे लिए बेहतर था, लेकिन अब जो तुम्हें मिलेगा वो तुम्हारे माजी के सारे गम मिटा देगा, क्योंकि अल्लाह पाक बेहतर लेकर बेहतरीन से नवाजता है। 5 ऐसी हस्तियां जो दुनिया में सबसे ज्यादा रोई थी। नंबर 1, हजरत आदम अलैहिस्सलाम अपनी खता पर बहुत रोए थे। जब अल्लाह ताला ने उन्हें जन्नत से निकालकर इस दुनिया में भेजा था तब आप लगातार 40 सालों तक रोते रहे। नंबर 2, हजरत याकूब अलैहिस्सलाम अपने बेटे की जुदाई में। जब हजरत यूसुफ अलैहिस्सलाम को उनके भाइयों ने उन्हें कुएं में डाला था तब हजरत याकूब अलैहिस्सलाम बहुत रोए थे। नंबर 3, हजरत यहाया अलैहिस्सलाम खौफे इलाही में, यानी अल्लाह के खौफ में हजरत यहाया अलैहिस्सलाम बहुत ज्यादा रोते थे। नंबर 4, हजरत मोहम्मद सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम अपनी उम्मत के फिक्र में। आप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम अपनी उम्मत के लिए रात भर रोते थे और उनकी मगफिरत की दुआ करते थे। नंबर 5, हजरत जैनुल्लाह अबीदीन करबला के वाक़े के बाद लगातार 35 सालों तक रोते रहे। जो शख्स रोजाना 70 मरतबा या गनीयो पढ़ा करे, अल्लाह ताला उसके माल में बरकत अता फरमाएंगे और इंशाअल्लाह वो किसी का मोहताज न रहेगा। जो शख्स किसी जाहिरी या बातिनी मर्ज या बला में गिरफ्तार हो, वो अपने तमाम आज़ा और जिस्म पर या गनीयों पढ़कर दम किया करे, इंशाअल्लाह निजात पाएगा। क्या ऊंची शान है अल्लाह अल्लाह, सब दिलों की जान है अल्लाह। सबके लिए सब कुछ किया मगर किसी ने याद न रखा। सबके काम आए मगर जब अपनी बारी आई तो हम अकेले थे। हर किसी की मदद की, कभी पैसे दिए, कभी वक्त दिया और कभी अपना सुकून कुर्बान किया, मगर जब खुद टूटे तो सब मसरूफ निकले। जिसके लिए रातें जागे थे वही आज पहचानने से इनकार कर रहा था। दिल बहुत टूटा मगर एक सबक मिला, नेकी करो मगर लोगों से उम्मीद मत रखो, क्योंकि लोग वक्त के साथ बदल जाते हैं मगर अल्लाह कभी नहीं बदलता। जब सबने छोड़ दिया और अल्लाह ने संभाल लिया तब समझ आया असल सहारा कौन है। याद रखना, लोगों के लिए नहीं अल्लाह के लिए अच्छा करो, क्योंकि उसका हिसाब कभी गलत नहीं होता। हुजूर फरमाने लगे, अल्लाह कयामत के दिन अपने बंदों से सबसे पहला सवाल ये फरमाएगा
کیا تم میری ملاقات کو پسند کرتے تھے؟ اوئے ہوئے ہوئے، کیا تمہارا ملنے کو جی چاہتا تھا؟ کبھی اے حقیقت منتظر نظر آ نہ لباس مجاز۔ اقبال کہتے ہیں تیرے کرم اتنے ہیں دل کرتا ہے تجھے دیکھیں، کبھی کبھی اے حقیقت منتظر نظر آ نہ لباس مجاز میں، لاکھوں سجدے تڑپ رہے ہیں میری جبین نیاز میں، تمہارا دل کرتا تھا مجھ سے ملنے کو؟ حضور فرماتے بندے عرض کریں گے مالک بڑا دل کرتا تھا۔ تو پھر اللہ فرمائیں گے یہ گفتگو کی معنویت تو دیکھو یار، اس کا حسن تو دیکھو۔ اللہ پھر پوچھیں گے کیوں دل کرتا تھا تمہارا؟ دل کرتا تھا تو کیوں کرتا تھا؟ عرض کریں گے مالک اس لیے کہ ہمیں امید تھی کہ تو معاف بھی کر دے گا، رحمت بھی فرمائے گا، اس معافی کی امید پر دل کرتا تھا تو ملے۔ حضور فرماتے ہیں پھر رب فرمائے گا مجھ پر واجب ہے، میں نے اپنے کرم سے واجب کر لیا، تمہیں جنت عطا کروں گا۔ میں جب قرآن پڑھتا ہوں محمد یاد آتے ہیں، میں جب قرآن پڑھتا ہوں محمد یاد آتے ہیں، حدیث پاک سنتا ہوں محمد یاد آتے ہیں۔ آپ کو پتہ ہے مجھے پہلی بار پتا چلا کہ وضو کرنے کا کیا مطلب ہے۔ وضو کرنے کا مطلب ہے ہاتھ دھونے کے معنی ہے اے اللہ میرا نامہ اعمال دائیں ہاتھ میں عطا کرنا۔ کلی کرنے کا مطلب ہے اے اللہ میری زبان کو شہادت کے کلمات پر مضبوط کرنا۔ ناک میں پانی ڈالنا اے اللہ مجھے جنت کی خوشبو عطا کرنا۔ ناک کو صاف کرنا اے اللہ مجھے زقوم کے درخت کی بدبو سے بچانا۔ اور چہرہ دھونا اس کا مطلب ہے اے اللہ قیامت کے دن میرا چہرہ روشن فرمانا، جبکہ اس دن کچھ چہرے سیاہ ہوں گے اور کچھ سفید۔ کوہنیوں تک ہاتھ دھونا، دائیں ہاتھ اے اللہ مجھے دائیں ہاتھ والوں میں شامل فرمانا، اور بایاں ہاتھ اے اللہ مجھے بائیں جانب والوں سے محفوظ رکھنا۔ سر کا مسح کرنا اے اللہ میری گردن کو جہنم سے آزاد کر دے اور مجھے ایمان والوں کی طرف گامزن رکھنا۔ پاؤں کو دھونا اے اللہ میرے قدموں کو سیدھے راستے پر رکھنا، اور جو شخص بھی علم کو چپاتا ہے تو قیامت والے دن وہ اس کے خلاف حجت بن جائے گا، اس لیے دوسروں کو بھی ضرور بتاؤ اور اس ویڈیو کو زیادہ سے ان دعاؤں کو روزانہ پڑھنے کی عادت بنا لیجئے۔ نمبر 1، جو شخص ہر فرض نماز کے بعد آیت الکرسی پڑھتا ہے تو اللہ تعالیٰ اس کے اور جنت کے بیچ میں صرف موت کا فاصلہ رکھتا ہے۔ نمبر 2، جو شخص 3 بار سورہ اخلاص پڑھتا ہے تو اسے 1/3 بھاگ قرآن پڑھنے کے برابر ثواب ملے گا۔ نمبر 3، جو شخص سبحان اللہ ببحمدہ اس دعا کو 3 بار پڑھتا ہے تو اس کے سارے گناہ معاف کر دیے جاتے ہیں، چاہے وہ سمندر کے جھاگ کے برابر کیوں نہ ہو۔ نمبر 4، جو شخص ہر فرض اور مغرب کی نماز کے بعد 7 بار اللہم اجرنی من النار پڑھے گا تو اسے جہنم کی آگ سے بچا لیا جاتا ہے۔ نمبر 5، جو شخص 3 بار پڑھتا ہے اللہم انی اسألک الجنہ تو جنت خود کہتی ہے کہ یا اللہ اس شخص کو جنت میں داخل کر دے۔ نمبر 6، جو شخص سونے سے پہلے ہر رات سورہ ملک پڑھتا ہے تو اسے قبر کے عذاب سے بچا لیا جاتا ہے، اور ویڈیو کو شیئر کر کے نیکیوں کے حقدار بنے۔ جزاک اللہ خیر۔ بسم اللہ الرحمن الرحیم۔ السلام علیکم ورحمۃ اللہ وبرکاتہ۔ آج ہم سب سے پیاری بات کریں گے اشرف المخلوقات کے بارے میں، جو کہ ہمیں چاہیے کہ ہر انسان کا خیال رکھیں، احساس کریں، غریبوں کی مدد کریں، یتیموں کا خیال رکھیں، اور جتنے بھی غریب لوگ ہیں ان کی مدد کریں۔
इंसान और जानवर में एक बड़ा फर्क है। जानवर हमें 100% खालिस दूध देता है, मगर इंसान उसी दूध में मिलावट कर देता है। ये सिर्फ दूध की बात नहीं, ये इंसान की सोच की बात है। जानवर अपनी फितरत के मुताबिक जीता है, जो देता है खालिस देता है, बगैर धोखे के। मगर इंसान अपने फायदे के लिए हर चीज में मिलावट कर देता है, चाहे वो दूध हो, रिश्ता हो या वादा हो। सच तो ये है, मसला वसाइल का नहीं, नीयत का है। अगर नीयत साफ हो तो हर चीज खालिस रहती है, और अगर नीयत खराब हो तो हर चीज में मिलावट आ जाती है। याद रखो, इंसान की असल पहचान उसके अल्फाज से नहीं, उसकी नीयत से होती है। क्योंकि खालिस नीयत वाले लोग कम होते हैं, मगर हमेशा याद रखे जाते हैं। आयातुल कुर्सी के बारे में 3 दिल खुश कर देने वाली फजीलतें। नंबर 1, जो बंदा रात को सोते वक्त आयातुल कुर्सी पढ़ता है तो एक फरिश्ता अल्लाह की तरफ से सारी रात उसकी सांप, बिच्छू, जादू और हर तरह के बलाओं से हिफाजत करता है। सिवाय मौत के कोई चीज उसको नुकसान नहीं पहुंचा सकती। अल्लाहू अकबर। नंबर 2, जो बंदा हर फर्ज नमाज के बाद आयातुल कुर्सी पढ़ता है तो अल्लाह के रसूल सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम का फरमान है कि उसके और जन्नत के बीच सिर्फ उसकी मौत का फर्क है, यानी जैसे ही रूह कब्जा हुई सीधा जन्नत में जाएगा। सुभान अल्लाह। नंबर 3, अल्लाह के रसूल सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम का फरमान है, पूरे कुरान शरीफ में सबसे ज्यादा फजीलत वाली आयात आयातुल कुर्सी है। हुजूर सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम का इरशाद है, अल्लाह ताला उस शख्स को तरोताजा और शादाब रखो जिसने कोई हदीस सुनी और उसे याद करा और लोगों तक पहुंच। अजान के वक्त मोबाइल चलाने वाले लोग ये बात गौर से सुने और आगे बढ़ने से पहले कमेंट में लिखें अस्तगफिरुल्लाह। अजान का वक्त बहुत बरकत वाला वक्त होता है। ये वो लम्हा है जब अल्लाह ताला अपने बंदों को अपनी तरफ बुलाता है। मगर अफसोस, आज बहुत से लोग अजान के वक्त भी मोबाइल, टीवी और दूसरी चीजों में मसरूफ रहते हैं। हम एक कॉल आने पर फौरन जवाब देते हैं, एक मैसेज आने पर फौरन देख लेते हैं, मगर जब अल्लाह का बुलावा आता है तो हम कहते हैं बस ये वीडियो खत्म हो जाए। हदीस में आता है, जो शख्स अजान का जवाब देता है उसके लिए बहुत बड़ा अज्र और सवाब है। अगर अजान को तवज्जो और एहतराम से सुना जाए तो ये इंसान के लिए बड़ी नेकी का जरिया बन सकती है। हम तफरी वाली वीडियोस तो फौरन शेयर कर देते हैं, मगर दीन की बातों को आगे पहुंचाने में अक्सर पीछे रह जाते हैं। क्या पता आपकी वजह से किसी एक इंसान की आदत बदल जाए और वो अजान के वक्त अपने रब की तरफ मुतवज्जे हो जाए। या अल्लाह, जिस तरह तू रात को दिन में बदल देता है, इसी तरह हमारी मुश्किलों को आसानी में बदल दे, हमारी बीमारियों को तंदुरुस्ती में, हमारी नफरतों को मोहब्बतों में और हमारे गम को खुशियों में बदल दे। जिस तरह किसी के घर में इजाजत के बगैर झांकना बेअदबी है, इसी तरह दूसरों की निजी जिंदगी में बिला वजह दिलचस्पी लेना भी अखलाक के खिलाफ है। हर हकीकत जान लेना जरूरी नहीं और ना ही हर मामले में अपनी राय देना दानिशमंदी की अलामत है। वकार इसी में है कि इंसान अपनी नसीहत, मशवरा और तजर्बा सिर्फ वहां पेश करे जहां उसकी वाकई जरूरत हो। दूसरों की हुदूद का एहतराम करे, क्योंकि खामोशी भी बाज़ औक़ात बेहतरीन अखलाक और आला किरदार की पहचान होती है। आऊज़ु बिल्लाहि मिनश शैतानिर रजीम, बिस्मिल्लाहिर रहमानिर रहीम। या अल्लाह पाक, जो इस वीडियो को देख रहे हैं, जो इस दुआ को सुन रहे हैं, जितने भी मुसलमान हैं, या अल्लाह पाक उनकी दिली ख्वाहिशात पूरी फरमा। या अल्लाह पाक सबको ईमान नसीब फरमा। या अल्लाह पाक, मैं तेरे सामने आज से हाथ उठाती हूँ। ऐ मेरे अल्लाह, तमाम गुनाह सगीरा कबीरा माफ़ फरमा, और या अल्लाह पाक हमारी तौबा कबूल फरमा। या अल्लाह पाक हमारे दिल को ईमान से रोशन अता फरमा और हमें सुकून अता फरमा। या अल्लाह पाक हमारी जायज़ दुआएं कबूल फरमा। या अल्लाह पाक हमारी मुश्किलें आसान फरमा। या अल्लाह पाक नबी पाक के सदक़े सबको रिज़्क़ अता फरमा।
سب کو عزت عطا فرما، اور یا اللہ پاک سب کو حلال کی کمائی عطا فرما، حلال کی روزی عطا فرما۔ یا اللہ پاک تمام مومن مسلمان مرد اور جتنے بیمار لوگ ہیں انہیں صحت کاملہ عطا فرما۔ یا اللہ پاک جو مقروض ہیں ان کے قرضے عطا فرما، جو بے روزگار ہیں ان کو روزگار عطا فرما۔ یا اللہ پاک جو بے اولاد لوگ ہیں ان کو اولاد عطا فرما۔ یا اللہ پاک ہم سب کو قرآن پاک سے محبت کرنے کی توفیق عطا فرما۔ یا اللہ پاک ہمیں نماز کی پابندی نصیب فرما۔ یا اللہ پاک ہمارے دلوں کو ہدایت عطا فرما۔ یا اللہ ہمیں شیطان کے شر سے محفوظ رکھ۔ یا اللہ پاک ہمیں بری نظر سے بچا۔ یا اللہ پاک ہمیں حسد کی آگ سے بچا۔ یا اللہ پاک ہمیں دنیا اور آخرت میں بہترین عطا فرما۔ یا اللہ پاک جن لوگوں کے والدین اس دنیا میں نہیں ہیں ان کو جنت عطا فرما۔ یا اللہ پاک جن کے والدین اس دنیا میں موجود ہے ان کو صحت کاملہ عطا فرما۔ یا اللہ پاک جتنی بھی نیک خواہشات ہیں ہم سب کی وہ یا اللہ پاک قبول فرما۔ یا اللہ پاک 5 وقت کا نمازی بنا دے۔ یا اللہ پاک اپنے گھر کی زیارت کرنا نصیب فرما دے۔ آمین یا رب العالمین۔ جو شخص ایک دفعہ پڑھ لے صبح لا الہ الا اللہ وحدہ لا شریک لہ لہ الملک ولہ الحمد وہو علی کل شیء قدیر، تو شام تک وہ اللہ تعالیٰ کے قلعے میں آ جائے گا۔ ہر چیز کے اگینسٹ اللہ تعالیٰ اس کی حفاظت کرے گا، شیاطین کے اگینسٹ، جنات کے اگینسٹ، جادو ٹونے کے اگینسٹ، ایک دفعہ پڑھنے سے۔ اور جو شام کو ایک دفعہ پڑھ لے صبح تک اللہ کی حفاظت میں رہے گا۔ اس حدیث کو تبع تابعین میں سے جس شخص نے روایت کیا وہ خود یہ بیان کرتا ہے کہ ایک رات مجھے رسول اللہ کی زیارت ہوئی خواب میں صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم، تو میں نے نبی علیہ السلام سے خود پوچھا، میں نے کہا یا رسول اللہ یہ حدیث صحیح سند سے میرے تک پہنچی ہے، کیا یہ آپ کی حدیث ہے کہ ایک دفعہ پڑھنے سے اتنی بڑی فضیلت؟ تو نبی علیہ السلام نے فرمایا کہ تم سے جس شخص نے حدیث بیان کی اس نے سچ کہا، یہ میرا فرمان ہے۔ اے اللہ زندگی میں جب موت کا وقت آئے نا تو ہمیں کلمے کی توفیق عطا فرمانا، ہمیں بے ایمانی کی موت سے محفوظ رکھنا، ایماندار مارنا ہمیں، اللہ ہماری آخرت کی منزلوں پہ اپنا فضل رکھنا۔ اگر اللہ فرماتا ہے کہ مشکل کے ساتھ آسانی ہے تو اس پر دل سے یقین رکھو، کیونکہ اس کے ہر لفظ میں بے شمار حکمتیں پوشیدہ ہوتی ہیں جنہیں تم آج نہیں سمجھ سکتے، مگر وہ سب کچھ جانتا ہے۔ یاد رکھو وہی رب ہے جو کنویں کی تاریکی سے حضرت یوسف علیہ السلام کو نکال کر مصر کے تخت تک پہنچا دیتا ہے، تو پھر تم کیوں مایوس ہوتے ہو؟ بھروسہ رکھو وہی رب تمہارے درد کو راحت، تمہارے غم کو خوشی اور تمہاری آزمائش کو کامیابی میں بدلنے کی قدرت رکھتا ہے۔ جنت کی نعمتیں اتنی عظیم ہیں کہ انسانی عقل سوچ بھی نہیں سکتی۔ حضرت ابو ہریرہ رضی اللہ عنہ سے روایت ہے کہ رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم نے فرمایا، اللہ تعالیٰ فرماتا ہے میں نے اپنے نیک بندوں کے لیے وہ نعمتیں تیار کی ہیں جو نہ کسی آنکھ نے دیکھی، نہ کسی کان نے سنی اور نہ کسی دل میں ان کا خیال آیا۔ صحیح بخاری۔ سوچیں دنیا میں ہم نے کتنی خوبصورت چیزیں دیکھی ہیں، سمندر، پہاڑ، خوبصورت باغات، لیکن جنت کی نعمتیں ان سب سے بالکل الگ ہیں۔ وہاں کی خوشی، وہاں کا سکون، وہاں کی روشنی، یہ سب ہماری سوچ سے بھی بڑھ کر ہے۔ اللہ نے یہ سب صرف اپنے نیک بندوں کے لیے رکھا ہے۔ تو آئیں نیک اعمال کریں، نماز پڑھیں، قرآن پڑھیں، لوگوں سے اچھا سلوک کریں تاکہ ہم بھی ان نیک بندوں میں شامل ہو سکیں۔ اللہ ہم سب کو جنت نصیب فرمائے، آمین۔ اگر یہ ویڈیو اچھی لگی تو لائک کریں، اپنے دوستوں کو شیئر کریں اور فالو کریں مزید اسلامی ویڈیوز کے لیے۔ یا اللہ
जुमा के इस मुबारक दिन के सदक़े हमारी उन दुआओं को भी कबूल फरमा ले जो सिर्फ हमारे आंसुओं में छुपी हैं और जिनका तेरे सिवा कोई वाकिफ नहीं। ऐ अल्लाह, हमें वो आफियत अता कर जिसके बाद कोई डर ना हो, और वो खुशी दे जिसके बाद कोई गम न रहे। ऐ मेरे मालिक, हमारे दिलों के बोझ हल्के कर दे, हमारी परेशानियां अपने गैबी खजानों से दूर फरमा और हमें अपने सिवा किसी का मोहताज न करना। ऐ रब्बे करीम, आज के दिन जितने हाथ तेरी बारगाह में उठे हैं, किसी को खाली हाथ न लौटाना। आमीन या रब्बुल आलमीन। बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। सुबह की ये मसनून दुआ पढ़ें। अपने दिन का आगाज़ अल्लाह के नाम से करें। अपने दिन का आगाज़ एक ऐसी मसनून दुआ से करें जो नबी करीम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम से साबित है। ये सुबह की दुआ है जो नबी करीम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम से साबित है। दुआ, अल्लाहुम्मा बिका अस्बहना व बिका अमसैना व बिका नहया व बिका नमूत व इलैकन नुशूर। ऐ अल्लाह, तेरी ही मदद से हमने सुबह की, तेरी ही मदद से हम शाम करेंगे, तेरे ही सहारे हम जिंदा हैं, तेरे ही सहारे हम मरेंगे और तेरी ही तरफ दोबारा उठकर जाना है। ये दुआ अल्लाह पर भरोसा, उसकी याद और उसी पर कामिल तवक्कुल की तालीम देती है। अपने दिन का आगाज़ इस दुआ से करना एक खूबसूरत मसनून अमल है। अगर ये वीडियो मुफीद लगी तो इसे शेयर करें ताकि ज़्यादा से ज़्यादा लोग इस मसनून दुआ से फ़ायदा उठा सकें। अल्लाह हम सबको सुन्नत पर अमल की तौफीक अता फरमाए। आमीन।